बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमीयत उलमा इस्लाम के कोई कारकुन हैं या रहनुमा हैं, मैं तो जानता ही नहीं, समी स्वाति। उन्होंने एक तहरीर लिखी है जिसमें मेरे परदादा हज़रत हम्मदुल्लाह हालेजवी के मुतालिक अच्छी गुफ्तगू की है, लेकिन मेरे दादा जान मौलाना महमूदुल हुसैन, इनकी सबसे पहला तासुब यहीं से ज़ाहिर होता है कि ये बात आप हजरात को बताता चलूँ कि ये सबको इल्म था। इस वक्त जो मेरे मौजूदा चाचा जान जमीयत उलमा इस्लाम के मरकज़ी नायब अमीर मौलाना अब्दुल क़य्यूम हालेजवी साहब हैं, उनको भी इल्म है कि मेरे परदादा जान हज़रत हम्मदुल्लाह हालेजवी नवरल्लाह मरकदा के साहिबजादों में आलिम दीन सिर्फ मेरे दादा थे, मौलाना महमूद हुसैन। उनको तासुब की बुनियाद पर या किस बुनियाद पर वो आज़म समी सवाती खुद इसकी वजाहत दें कि उन्होंने हाजी साहब लिखा है कि हाजी महमूद हुसैन। अब तहरीर पहले मैं लफ्ज़ बलफ्ज़ पढ़ूँगा, फिर उसकी वजाहत दूँगा। तहरीर में इन्होंने लिखा है कि दरगाह आलिया हालेजी शरीफ के मुर्शिद व मुरब्बी वली कामिल मौलाना साईं हम्मदुल्लाह से लेकर आज तक मौलाना साईं अब्दुल क़य्यूम हालेजवी साहब दामत बरकातुहुम तक ये ख़ानदान सबो रोज़ कायदे जमीयत के दस्ते बाजू की हैसियत से जमात का नज़रियाती किला रहा है। इन हजरात ने न सिर्फ जमायती क़यादत रहबरी रहनुमाई में अपना किरदार अदा किया, चलते चलाते देखते रहना ये चल रही है बड़ी तेज़ी से, मैं अपना मकसद बयान करना चाहता हूँ। फिर कहा कि मौलाना साईं अब्दुल समद हालेजवी सूबाई अमीर रहे, मेरे चाचा थे। जब भी मैं गया मुझे दस्ते शफ़क़त रखा, मेरे वाले साहब को बड़ी मोहब्बत से सलाम। लेकिन अब ये इनका तासुब जो आप हजरात को बताना चाहता हूँ समी सवाती का, वो यहाँ से शुरू होता है। कहते हैं तक़सीम हिंद से कबल अपने वालिद के हुक्म पर जमीयत उलमा इस्लाम हिंद के टिकट पर हाजी महमूद हुसैन, आलिम दीन है, हाजी महमूद हुसैन का जिक्र करें तो वो बिलाशुबा एक बड़ी शख्सियत है। और जब उन्होंने कहा कि जब उन्होंने जमायत से राह जुदा की, अव्वल तो ये झूठ है, मैं इस बात का गवाह हूँ, ये साबित करें, मैं आखिर में ये बात सारी कहूँगा, ये साबित करें कि मेरे दादा जान हज़रत मौलाना महमूद हुसैन साहब नवरल्लाह मरकदा ने कब राहें जुदा की हैं। इस पर भी मैं नोटिस भिजवाता हूँ। मुशावरत चल रही है मेरी तंजीमें तहफ़्फ़ुज़े नामूसे ख़ातमुल अंबिया पाकिस्तान के क़ानूनी मुशीर और मेरे वालिद मोहतरम पर दिलो जान से फ़िदा होने वाले हमारे सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के वकील मेयर मंजूर अहमद एडवोकेट राजपूत साहब, उनसे मुशावरत चल रही है, करता हूँ मैं इस मसले पर आगे गुफ्तगू। कहा कि जब इन्होंने राह जुदा की और फिर क्या हुआ, आज तक न सिर्फ वो खुद कारकुनान की यादाश्त से ओझल हो गए, बल्कि उनकी नस्लें भी एक नज़रिए से हटकर जागीरदारों के साए में अपनी ज़िंदगी बसर करने को कामयाबी समझ बैठी। समी नाम है ना, समी सवाती। बेटा बात यह है कि इस बात को समझें कि पहले तो कारकुनों की नज़रों से ओझल हो जाना और कारकुनों की नज़रों में इज्जतदार बन जाना, और वो भी सिर्फ जमीयत के कारकुनों की, तो ये तो कोई जिल्लत और कामयाबी नहीं है। इसका मकसद तो ये हुआ कि आपकी नज़रों में ईमान और मेयार की कसवटी ये है। मैं कायदे जमीयत की दिल से इज्जत करता हूँ, पहले ही बता दूँ, सिर्फ कायदे जमीयत की। जमीयत उलमा इस्लाम से करोड़ों इख्तलाफ, अरबों खरबों मेरे इख्तलाफ जमीयत उलमा इस्लाम से। कायदे जमीयत की ज़ाती तौर पर मौलाना फजल रहमान जो मुफ्ती महमूद के बेटे हैं, ज़ाती तौर पर उनकी जूते मेरा सर, उनके जूते को चूमूं मेरे लिए बायस इज्जत और बरकत है। लेकिन ये बात के जमीयत उलमा इस्लाम से जो राहें जुदा कर ले, तो राहें जुदा तो अमली तौर पर तबलीगी जमायत की भी हैं, तो उनको कौन सी ज़िल्लत आई है। इस वक्त भी कायदे जमीयत को हटाकर एक बात कह रहा हूँ कि जमीयत उलमा इस्लाम ने मीनार पाकिस्तान पर जो
عمران خان کے خلاف جلسے جلوس کیے، مزار قائد پر کیے، فلسطین کے حق میں پوری دنیا متحد تھی بھی جو مولانا فضل الرحمان صاحب کی جمعیت علماء اسلام نے کیے۔ تبلیغی جماعت کے میر پور خاص میں ہونے والے ایک اجتماع کا کروڑواں حصہ بھی نہیں تھے۔ اب آ جاؤ اس بات پر، کروڑواں حصہ بھی نہیں تھے تو پھر وہ ان کے پاس لوگ کہاں سے آئے، ان کو اللہ نے کہاں سے مقبولیت دی ہے؟ تو ایک بات تو یہ سمجھ لیں کہ صرف یہ نہیں ہے، عالمی مجلس تحفظ ختم اب بھی ٹیم بنی ہے جمعیت علماء اسلام کی۔ پہلے جب تھی، اللہ کا فضل ہے، تحریک چلائی ہی عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت نے، قیادت کی ہی عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت نے۔ 53 میں عطا اللہ شاہ بخاری نے تحریک چلائی عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے پلیٹ فارم پر۔ 74 میں حضرت بن نوری نے عالمی مجلس کے اس پر شہید ختم نبوت جنرل ضیاء الحق شہید کے خلاف جو عارضی طور پر تحریک چلی، 84 میں قائد تحریک ختم نبوت خواجہ خان محمد صاحب نے عالمی مجلس کے پلیٹ فارم پر، تو یہ سارے کام عالمی مجلس نے کیے ہیں۔ تو یہ بات ایک تنگ نظری سمی سواتی اپنے اندر سے ختم کرو کہ جو میں ہٹا ہوا ہوں جمعیت علماء اسلام، اللہ کا فضل ہے، پورے شہر میں لوگ مجھے جانتے ہیں اور کس نظریے اور کس انداز سے جانتے ہیں، سب کو پتہ ہے کس طریقے سے میں بات کرتا ہوں اور سیاسی مذہبی ہر طریقے سے میں کس طریقے پر آزادی کے ساتھ گفتگو کرتا ہوں، مجھے علم ہے، یہاں کے لوگوں کو علم ہے۔ یہ آپ نے کس بنیاد پر کہا کہ جو اس نظریے سے ہٹ جائے وہ ایک یعنی کہ بن جاتا ہے بالکل گم نام بن جاتا ہے؟ اور دوسرا جاگیردار، کون سے جاگیردار سے ہم نے، آپ کو پتا ہے میں کون ہوں سمی سواتی، تم اپنا پس منظر تو پیش کرو کہ تم کون ہو۔ تم نے کہا کہ ان کی نسلیں مٹ گئیں جنہوں نے جمعیت سے راہیں، میری راہ جمعیت سے جدا ہے، میرے باپ کی راہ جمعیت سے جدا تھی، میرے والد حضرت علامہ احمد میاں حمادی صاحب نور اللہ مرقدہ عالمی مجلس تحفظ ختم سندھ کے امیر تھے، وہ تو ختم نبوت کے پلیٹ فارم پر اتنے متشدد تھے کہ یہاں ایک پروگرام تھا آل پارٹیز، کسی نے جمعیت علماء اسلام کی بات کی، میرے والد محترم نے مائک چھین لیا، فرمایا نہیں، ختم نبوت کی بات، ختم نبوت، تیسری بات بھی نہیں، زکات نماز روزہ نہیں، ختم نبوت، خا تا سمی سواتی سننا شاید سمجھ نہ آئے کہ ختم نبوت کیا ہوتا ہے، خا تا میم نون با واو تا، 7 الفاظ ہیں اس کے اندر، 7 ہے نا، دوبارہ گن لو، 1 2 3 4 5 6 7، ختم نبوت، ٹھیک ہے۔ ان 7 کے علاوہ 8واں میرے والد صاحب اپنے اسٹیج پر بات کرنے نہیں دیتے تھے، اور آپ کو علم ہے کہ آپ اپنا تو تاریخی پس منظر اور خاندانی پس منظر بتاؤ، کس خاندان کے، میں تو تمہیں جانتا بھی نہیں ہوں۔ تم نے حالجوی خاندان کے سب سے بڑے بیٹے جو مولانا میرے دادا جان حضرت حماد اللہ کے سب سے بڑے بیٹے تھے، اس پر تم نے اتنا بڑا الزام لگایا ہے۔ میں حد تک عزت کا دعویٰ کروں گا، میرے مشاورت چل رہی ہے تنظیم تحفظ ناموں سے خاتم الانبیاء پاکستان کے قانونی مشیر میو منظور احمد ایڈوکیٹ راجپوت صاحب سے کہ اس کا کچھ تم نے کس طریقے پر، تمہیں حق کس نے دیا، جو بھی تھا، تم کون ہوتے ہو، تم اپنا خاندانی پس منظر بیان کرو نا، تمہیں دوسرے خاندان میں گھسنے کا اور اس کے سارے، ہاں تم کرو، اگر اول تو نہیں چھوڑی، یہ بھی جھوٹ ہے، اس پر بھی نوٹس دوں گا میں تمہیں۔ ہمارے دادا جان نے، میرے والد صاحب نے جمعیت سے راہ جدا کی ہوئی تھی، عالمی مجلس کے تھے، مرتے دم تک میرے دادا جان نے نہیں چھوڑی جمعیت، لیکن اگر چھوڑی بھی، تم کون ہوتے ہو یہ ترازو میں تولنے والے، تم کون ہوتے ہو، یہ اللہ نے تمہیں سرٹیفکیٹ دیا ہے کہ جو مولانا فضل الرحمان کا نہیں ہے، سمی سواتی، اللہ نے تمہیں کہا ہے کہ سمی سواتی لکھ کر دے دو کہ یہ جو مولانا فضل الرحمان کا ہے وہ جنت میں، سمی سواتی لکھ کر دے دو کہ جو مولانا سمیع الحق کا ہے کہ وہ کافر، وہ جہنم میں، سمی سواتی یہ لکھ کر دے دو کہ جو ختم نبوت کا ہے وہ جو جمعیت علماء اسلام کا ہے وہ تو جنت میں، سمی سواتی لکھ کر دے دو کہ جو فلاں تنظیم میں ہے جمعیت کو چھوڑ چکا ہے وہ کافر۔ یہ اللہ نے تمہیں سرٹیفکیٹ دیا ہے، اگر دیا ہے دکھاؤ، دکھاؤ، تم میں کیا حق
है तुम अपने अमाल को दुरुस्त करो। अल मुमिन मिरआतुल मुमिन, मोमिन मोमिन का आईना है। तुम्हें मेरे दादा के आईने में अपनी शक्ल नजर आई है, मुझे यूं लग रहा है तुम जमीयत को एक बंद कुएं में गिराने वाले हो। और मैं मुतालबा करता हूं मेरे चाचा जान, मेरे मखदूम हजरत साईं मौलाना अब्दुल क़य्यूम हालेजवी साहब से कि वो फौरी तौर पर इसका नोटिस लें। उनके चाचा थे और मेरे चाचा जान मौलाना अब्दुल क़य्यूम हालेजवी साहब जब भी यहाँ तशरीफ लाए हमारे आस्थाने पर, चाचा जान कहकर उनको मुखातिब किया। तो अगर कोई जाती इख्तलाफात हमारे घरेलू हो भी तो तुम घरेलू इख्तलाफात को यहाँ कैसे ला रहे हो? अपने मकासद के लिए, ब्लैकमेलिंग के लिए। तुम तो ब्लैकमेलर हुए। फिर तुम्हें कोई हक नहीं हमारे ख़ानदान के बारे में बात करने का। हमारा ख़ानदान बहुत ऊंचा है और किसी एक जागीरदार से आप साबित करो कि हमने, अल्लाह का फजल है, मेरे वालिद साहब को मेरे चाचा जान ने जो ज़मीन दी आज तक हम उससे खा रहे हैं। पन्नवाकिल में काजी वहाँ पर ज़मीन है। मेरे चाचा जान, मेरे दादा जान की 600-700 एकड़ ज़मीन हज़रत साईं अब्दुल क़य्यूम हालेजवी साहब से मालूम कर, जो पाक फौज ने हथिया ली 2-3 रुपए देकर और छावनी बना दी। तो ये हमारी जायदादें थी। हमने किससे जायदाद हासिल की है? और तुम्हें पता है मैं किसका बेटा हूं? मैं उस शख्सियत का बेटा हूं जिसने, तुम बोल रहे हो कि उसका खानदान अल्लाह ने मिसमार कर दिया, जो जमीयत से राह अव्वल तो नहीं हुई, लेकिन चलो मान लिया मेरे दादा ने जमीयत से राह जुदा कर दी, ठीक है। लेकिन अल्लाह का फजल है, उसके बेटे अल्लामा अहमद मियां हम्मादी को अल्लाह ने जो इज्जत दी, मैं समझता हूं कि वो पूरी जमीयत उलमा इस्लाम को नहीं है। कि जनरल ज़ियाउल हक के दौर में डिस्ट्रिक्ट खतीब थे मेरे वाले साहब, तकरीर मेरे पास पड़ी हुई दिखा सकता हूं। जामा मस्जिद टंडो आदम के अंदर खड़े होकर कहा, सारे कहो कि ज़िया कादियानी है। कहोगे? अब तुम कहोगे हजरत बेर वाले। हजरत बेर वाले कौन है? हमारे खलीफा में थे हजरत अहमदुल्लाह के। और तुम्हें पता है कि हजरत बेर वालों को इस बात से बिठाने वाले भी मेरे वाले साहब थे। या हजरत ख्वाजा साहब फरमा रहे हैं कि तहदीदी फतवा था ज़िया पर, ये लंबी बात हो जाएगी, बीच में एक सिर्फ बात करता हूँ। तहदीदी फतवा था ज़िया साहब पर कि वो कादियानी नहीं है। अब उन्होंने काम कर लिया है, मेहरबानी करें आप उन्हें कादियानी न कहें। मेरे मामू मौलाना जमाल अल हुसैनी और मेरे वालिद मोहतरम अल्लामा अहमद मियां हम्मादी हजरत ख्वाजा साहब के हुक्म पर गए थे। हजरत बेर वालों ने फरमाया चलो ख्वाजा साहब अगर फरमा रहे हैं तो फिर ऐसे करते हैं कि मैं सरेआम तकरीरों में इसको ज़िया को कादियानी नहीं कहूँगा, मैं जानूँ मेरा रब जाने। उसके बाद हजरत बेर वालों ने कहना बंद किया तकरीरों के अंदर। तो ये क्या है? ये ख़ानदानी पस मंज़र नहीं है तो क्या है? ये किसका बेटा था? अल्लामा अहमद मियां हम्मादी, इसी मौलाना महमूद हुसैन का। और ये किसका बेटा था? अल्लामा अहमद मियां हम्मादी मौलाना महमूद हुसैन का, जिसने हज़ारों कादियानियों पर मुकदमा दाखिल किए। इस कदर के सिंध में कादियानियत नासूर और एक गाली बन गई। और तुम्हें पता है समी सवाती चैलेंज, आ जाओ इस चैलेंज पर आ जाओ, दीन का काम किसने किया? समी सवाती ने किया है या मौलाना महमूद हुसैन के ख़ानदान के अल्लामा अहमद मियां हम्मादी ने किया है? समी सवाती मुझे नहीं पता कि तुम कौन हो, मैं जानता ही नहीं हूँ तुम्हें, और तुम्हारे ख़ानदानी पस मंज़र पता नहीं क्या है। अल्लाह का फजल है, मेरा ख़ानदानी पस मंज़र है। इस वक्त भी जो हमारे हालेनी शरीफ के दरगाह के सजादा नशीन है, मेरे चाचा के लड़के मौलाना अब्दुल कादिर साहब, बड़ी इज्जत करते हैं, हम मिलते जुलते हैं। और ये बताना चाह रहा हूँ कि चैलेंज है तुम्हें, समी सवाती तुम किस इलाके के हो, मैं आऊँगा, कादियानी भी तुम्हें वहां तलाश करके दूंगा, कादियानियों की मसनूआत भी तलाश करके दूंगा, शीजान वगैरह, और तुम आओ मेरे पास। जमीयत के तमाम कारकुनों को चैलेंज है मेरा। यहाँ के जमीयत वाले इस बात के गवाह हैं, टंडो आदम के जो जमीयत उलमा इस्लाम के अहबाब हैं, मैं उनसे भी मुतालबा करता हूँ इस पर एहतजाज करें कि इतनी बड़ी ये हमारे ख़ानदान की तौहीन की गई है और दूसरे ख़ानदान के बारे में तुम्हें कहने का हक ही नहीं है। अपने गिरेबान में झांको, एक इशारा यूँ कर रहे हो ना, 3 ये तुम्हारे गर्दन में आ रही हैं, तुम कह रहे हो ना मौलाना महमूद हुसैन, तो 3 ये तुम्हारी तरफ जा रही है। तुम क्या कर रहे हो? कहीं तुम तो मौलाना फजल रहमान के लिए बंद कुएं में गिरने के बंदोबस्त नहीं कर रहे? तो समी सवाती तुम आओ टंडो आदम में, टंडो आदम छोटा हो या बड़ा हो,
تمہارے شہر سے چھوٹا ہو یا بڑا ہو، چیلنج ایک دے رہا ہوں، پوری دنیا کو چیلنج دے رہا ہوں. یہ میری ویڈیو اب ہم بھرپور شیئر کریں گے. پوری دنیا کو چیلنج ہے. ٹنڈو آدم میں ایک قادیانی دکھائیں، بھلے کرائے پر لا کر. چلو میرے والد صاحب کا انتقال ہو گیا، ایک کرائے پر کسی قادیانی کو کہلوا دو 40 لاکھ روپے دے کر، وہ کہے کہ میں قادیانی ہوں. کہے ایک قادیانی دکھاؤ اور پورے ٹنڈو آدم میں شیزان یا قادیانیوں کی ایک پروڈکٹ دکھاؤ، ایک پروڈکٹ. اور تمہیں پتا ہے خاندان کی بات کرتے ہو، تمہارے خاندان کی حیثیت کیا ہے سبھی خواتین؟ کہ یہاں جمعیت علماء اسلام نے گھوڑے کھول دیے امریکہ کے خلاف ٹنڈو آدم میں بائیکاٹ کا. اسی مولانا محمود حسین کے پڑپوتے اور محکمہ اوقاف سرکار کے ڈسٹرکٹ خطیب علامہ محمد راشد مدنی صاحب، جو علامہ احمد میاں حمادی صاحب کے بڑے فرزند ہیں، انہوں نے جامع مسجد میں اعلان کیا ٹنڈو آدم سے پیپسی کوکا کولا والوں کی چیخیں نکل گئی. پہلے کیوں نہیں نکلی؟ اس کے اعلان کے بعد کیوں نکلی؟ تو یہ کیا ہے؟ یہ دین کی خدمت نہیں ہے. اس کا مقصد ہے کہ خام خواہ بلا وجہ علامہ راشد مدنی جمعیت علماء اسلام ابھی ہے ورکر، میں نہیں ہوں. ہمدردی میں مولانا فضل الرحمان، دیکھو میں بار بار کہہ رہا ہوں، میری ہمدردی مولانا فضل الرحمان سے. جمعیت علماء اسلام سیاسی پارٹی ہے میرے لیے، جیسے جمعیت علماء اسلام ہے، جیسے علامہ سید ساجد علی نقوی صاحب ہے، جیسے اپنا جمعیت علماء پاکستان ہے، جیسے میرے لیے مولانا حافظ نعیم الرحمان صاحب جماعت اسلامی کے ہیں، جیسے سنی تحریک ہے، سب میرے لیے ایک صف. ہاں ان سب میں ایک موتی، ایک ہیرو، وہ میرے مولانا فضل الرحمان صاحب ہے. ان سے میرے دلی تعلق ہے، وہ پتہ نہیں کیوں، بس صرف مولانا فضل الرحمان صاحب سے. باقی سب جماعتیں سیاسی ہیں، سب جماعتیں اپنا اپنا کام کر رہی ہیں، کرتی رہیں. تمہیں یہ حق نہیں کہ تم اس بارے میں یہ باتیں کرو. کان کھول کر سن لو، اپنے یہ الفاظ یہاں سے ختم کرو، واپس کرو. میں جمعیت علماء اسلام سے کہنا چاہتا ہوں کہ اگر تم جمعیت علماء اسلام سے سچے ہو تو سمیع سواتی میں تو جانتا بھی نہیں کہ کون ہے، اس پر اس کو نوٹس بھیجیں کہ جمعیت علماء اسلام کے ایک بہت بڑے خانقاہ کے چشم و چراغ پر اتنے بڑے الزامات کہ اس کی اولاد نے پیسے ہتھیا لیے، اور جاگیرداروں سے ایک جاگیردار کے بارے میں ثابت کرو. تمہیں پتہ ہے ہمارے وکیل نے، نام نہیں لوں گا اس کا، یہ کورٹ کا مسئلہ ہوتا ہے، میرے والد صاحب کے بارے میں جنگ ڈان اخبار پر میرے والد صاحب نے، کوئی جمعیت علماء اسلام نے نہیں، کوئی سپاہی صاحب ہے، کوئی جمعیت پاکستان نے نہیں، کوئی کسی نے نہیں، علامہ احمد میاں حمادی بن مولانا محمود حسین، جس کو تم کہہ رہے ہو کہ اس کی نام و نشانی مٹ گیا، جنگ ڈان اخبار پر 88 میں کیس داخل کیا تھا، پیشاب کی جگہ پر محمد لکھا تھا. جنگ اخبار والوں نے کھربوں اربوں روپے کی ڈالر کی پیشکش کی کہ کیس واپس نہ لو، جائز ہے، ڈنڈا نہ دو کورٹ کو کہ کیس چلاؤ، ہم مر جائیں گے. میرے والد محترم علامہ احمد میاں حمادی، مولانا محمود حسین کے صاحبزادے نے سب جوتے کی نوک پر رکھ دیے. یہ تمہاری بچپنے کی عادتیں ہیں، ان کو تم بچے رہو، تم بچے ہو. مولانا محمود حسین کی جوتی کی خاک تو بڑی بات ہے، جوتی پر کوئی اگر گندا کیڑا بیٹھا ہوا ہو تم اس کے برابر بھی نہیں ہو، اتنے بڑے عالم دین تھے. پتہ ہے تمہیں جمعیت سے پیچھے ہٹ کر وہ اللہ نے انہیں نہیں دھتکارا. سانپ بچھو ان کا ادب احترام کرتے تھے، وہاں کے گاؤں والوں کو علم ہے. اژدہے راستہ چھوڑ دیتے تھے، صرف کیوں؟ جادوگری کی وجہ سے نہیں، فنکاری کی وجہ سے نہیں، اللہ سے ان کا لنک تھا کہ اللہ سے سب کچھ ہوگا. سانپ بچھو کیا کریں گے؟ اللہ والے پر آپ کو الزام لگاتے ہوئے شرم آنی چاہیے، حیا آنی چاہیے. تم ایک بات تھی، تم بالکل آتے. میں حمادی خاندان میں سب سے زیادہ ایکٹیو ہوں سوشل میڈیا پر. تم میرے ساتھ رابطے کرتے، اب بھی کرو. میں نمبر دے رہا ہوں 0333
988259। झगड़ा समी सवाती बेटा तुमसे नहीं है, झगड़ा हमारा सिर्फ कादियानियों से। तुम बच्चे हो अपने, जब आओ कोई मसला नहीं है, काम तुम्हारा ये था, तुम पूछते कि भाई ये बात है या नहीं है। फिर मैं तुम्हें चाचा जान मौलाना अब्दुल क़य्यूम साहब के पास ले जाता कि रखो कुरान हजरत बीच में, ये बात है या नहीं है। फिर बात आती, फिर थी बात, एक तरफा बात करके तुमने उस बात की तरफ निशानदेही की है जो मैं जुबान पर नहीं लाना चाहता। अब अगर इतना घटिया और गलत काम तुमने किया है कि अगर तुम्हारा जमीयत उलमा इस्लाम में कोई ओहदा है, मुझे नहीं पता कि तुम्हारा क्या ओहदा है, तो मैं जमीयत उलमा इस्लाम के मरकजी नायब अमीर हजरत मौलाना अब्दुल क़य्यूम हालेजवी चाचा जान दामत बरकातुहुम से मुतालबा करता हूं कि ऐसे मुतअस्सिब घिनौने और मजहबी फसादात कराने वाले शख्सों को निकालो जमीयत उलमा इस्लाम से, वरना ये आप हजरात को बंद कुएं में गिरा देंगे। मेहरबानी करें। आप मरकजी नायब अमीर थे सैयद मौलाना साईं मोहम्मद मुराद हालेजवी, पता है उन्होंने मुझे मेरे दादा जान के लिए क्या कहा था। मैं अगर वो अल्फाज करूं तो अब हमारे खानदान में फिर बात दूसरे रुख पर चली जाएगी। वो हमारे खानदान की बात है, यहाँ कहने की जरूरत भी नहीं है, लेकिन वो ये अल्फाज हैं कि वो तुम सुनोगे ना, तुम्हारे पांव से जमीन निकल जाएगी और तुम कहोगे कि जमीयत उलमा इस्लाम के सिर्फ मुहाफिज थे ही मौलाना महमूद हुसैन। मौलाना मोहम्मद मुराद हालेजवी ने जो मुझे कहा, खुद यहाँ पर टंडो आदम खत्म नबूवत की कॉन्फ्रेंस में आए थे। इसलिए इन बातों को, गीदड़ भपकियों को और गलत बयानबाजी को अपने तक, और एक पर माजरत करो, फौरन माजरत करो। बसूरत दीगर मैं तंजीम तहफ़्फ़ुज़ नामूस ख़ातमुल अंबिया पाकिस्तान, शुब्बान ख़त्म नबूवत सिंध से भी अपील करता हूँ, पासबान ख़त्म नबूवत से भी अपील करता हूँ, मुहाफ़िज़ीन ख़त्म नबूवत से भी अपील करता हूँ कि वो अपनी अपनी तरफ से वकला से, मेरे तो जो वकील में कह चुका है, मेरी मुशावरत चल रही है, फौरी तौर पर मैं हतक इज्जत, मेरी हतक हुई है, मेरी बेइज्जती हुई है कि मेरे एक बहुत बड़े आलिम दीन दादा, जो हम्मादुल्लाह खानदान में एक ही आलिम थे, हजरत हम्मादुल्लाह के फर्जंदान में से, बाकी भी मेरे दादा थे, उनके जो भाई थे साईं हाफिज साहब और दूसरे तीसरे, हमने उनकी जूतियां उठाई हैं। मैं तो उनके सामने कुछ हाफिज न भी हूं, मेरे दादा थे, मेरे दादा के भाई थे, मैं तो उनकी जूतियां उठाऊंगा, मैं तो उनके पेशाब पखाने साफ करूंगा। तुम कौन होते हो हमारे बीच में आने वाले? तो लेकिन इन तमाम की तरफ से मैं इनको अपील करता हूं कि नोटिस दें, हद के इज्जत का मेरी तौहीन हुई है। और हमारे आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत, जिसको पूरी दुनिया जानती है, सिंध के सरबराह अल्लामा अहमद मियां हम्मादी को, और ये भी फखरिया में एक बात कहना चाहता हूं, आलमी मजलिस की वजह से नहीं जानती, उनके तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के काम की वजह से जानती। एक कार्ड पड़ा हुआ है मेरी जेब में, मैं अगर वो निकाल कर दिखाऊं तो उससे आपको पता पड़ जाएगा कि जावेद सलीम कोच ने जो फ्री पास दिया था कि ख़त्म नबूवत के लिए ये आते जाते रहे। ख़त्म नबूवत, सिर्फ ख़त्म नबूवत, एक है हमारी तंजीम, मेरी तंजीम है आलिम मजलिस, एक है ख़त्म नबूवत का काम। ख़त्म नबूवत के लिए हमारी सब आते जाते रहते हैं, इनको हम फ्री पास दे रहे हैं। वो किस तंजीम के नाम से दिया है आपको पता पड़ जाएगा। तो मेरे वालिद मोहतरम भी आलमी मजलिस की वजह से मशहूर नहीं थे, ख़त्म नबूवत में फना फिर तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत थे, उस वजह से दुनिया जानती थी और उस वजह से दुनिया कहती थी कि अगर हम्मादी साहब, हम्मादी साहब, हम्मादी साहब, हम्मादी साहब, दूसरी बात ही नहीं, हम्मादी साहब के आगे ख़त्म नबूवत के अलावा कोई बात की जूते लगाएंगे। तो मेरे वाले साहब पूरी दुनिया में, पता है तुम्हें, लंदन में ख़त्म नबूवत की कॉन्फ्रेंस थी, मिर्ज़ा ताहिर ने वहां आने से मेरे वाले साहब को रोकवाया। क्यों? ये क्या था? दीन की खिदमत थी। तो दीन की खिदमत, मेरा बेटा समी सवाती साहब, दीन की खिदमत सिर्फ जमीयत उलमा इस्लाम नहीं। देखो, आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत की एक जमात थी, ज़ेली शुब्बान ख़त्म, समझ लेना, आखिरी बात कर रहा हूँ, मौलाना अकरम तूफ़ानी साहब ने बनाई। किसी बुनियाद पर उसे जुदा कर दिया गया कि भाई हमारा वास्ता नहीं। मौलाना अकरम तूफ़ानी साहब यहीं आए थे, मैंने उनसे एक बात की, मैंने कहा हज़रत शुब्बान ख़त्म नबूवत अपन से तो जुदा है, तो क्या वो काफिर है? फरमाया नहीं। ख़त्म नबूवत की जानिब से कोई कुत्ता किसी कादियानी को काटेगा, हम उसका मुंह चूमेंगे, बस
تو اسلام کے لیے جمعیت علماء اسلام بولے گی تو بھی ہماری صحیح ہے جماعت ہے، جمعیت علماء پاکستان بولے گی تو بھی ہماری جماعت ہے، شیعہ بولے گا تو بھی ہمارا، سنی بولے گا تو بھی ہمارا، اہل حدیث بولے گا تو بھی ہمارا، سنی تحریک بولے گی تو بھی ہماری، آ جائیں نون لیگ بریلوی حضرات بولیں گے تو بھی ہمارے، نون لیگ پی پی والے، بھائی چھوڑو، بلاول امیر المومنین تم بن جاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں، داڑھی رکھ لو، اسلامی نظام نافذ کر لو، میں تمہارے ساتھ ہوں، ہمارا جھگڑا کسی سے نہیں، سب میرے لیے۔ میں آخری ایک بات دوبارہ کہتا ہوں، میرے نظر میں جمعیت علماء اسلام، جمعیت علماء پاکستان، شیعہ، سنی، بریلوی، دیوبندیوں کی جتنی تنظیمیں سب برابر ہیں، کوئی نیچے اوپر نہیں، سب سیاسی پارٹیاں ہیں۔ ہاں صرف قائد جمعیت میرے سر کے تاج ہے، مجھے ان سے ویسے ہی محبت ہے، بس ذاتی، جمعیت کی وجہ سے نہیں، جمعیت علماء اسلام کی وجہ سے نہیں، مجھے بس ذاتی ان سے محبت ہے۔ تو سمیع سواتی کو میں شدید احتجاج کرتا ہوں، خیانت کیے، خیانت کرنے والے کو صحافت اور تحریر میں رہنے کا حق ہی نہیں۔ سمیع سواتی خائن ہے شرعاً بھی، کہ بغیر اس کے خاندان کے پوچھے اس نے اتنی بڑی تہمت لگا دی، یہ خائن ہے، خیانت کی ہے، اور خائن لوگوں کو، خیانتی لوگوں کو جمعیت علماء اسلام میں رہنے نہیں دیا جائے۔ اسلام کا نام ہے، جب تک مولانا فضل الرحمان ہے میں جمعیت میں، تو یہ بات اٹھاتا رہوں گا کہ ایسے خائن لوگوں کو جمعیت علماء اسلام سے پاک کیا جائے، یا ان لوگوں کو سخت سے گرفت کیا جائے۔ مجھے انتظار ہے، ورنہ اس کا میں ایک اور جواب اس سے زیادہ مدلل میرے پاس جواب ہے، وہ بھی دوں گا، اور میں عدالت میں انشاءاللہ بات کرتا ہوں۔ وآخر دعوانا الحمد